अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नसर बरकताब से मुखातिब है। नाज़रीन, अडयाला जेल के बाहर आज एक दफ़ा फिर इंतहाई खैर मामूली और अफसोसनाक सूरत हाल बनी है। लेकिन अडयाला जेल के अंदर से नाज़रीन इमरान अहमद खान नियाज़ी ने एक दफ़ा फिर वाज़ेह कर दिया है कि भाई कुछ भी हो जाए, ज़मीन फट जाए, आसमान फट जाए, वो बंदा 1% भी अपने मौक़िफ़ से, अपनी सोच से पीछे नहीं आएगा और ना ही किसी भी तरह का कंप्रोमाइज़ करेगा। इमरान खान ने नाज़रीन अगेन वाज़ेह कर दिया कि कोई डील, कोई एनआरओ, कोई बैकडोर डिस्कशन, कोई डिग्गी या वो कोई मरियम साहिबा ने जो रास्ता बताया था, कोई भी रास्ता वो बंदा अपनाने के लिए तैयार नहीं है, चाहे कुछ भी हो जाए। और ये बड़ा एविडेंट है, वाज़ेह नजर आ रहा है कि इमरान खान एक दफा फिर नाज़रीन एक और सियासी लड़ाई के लिए इमरान खान तैयार है। और इमरान खान ने नाज़रीन एक दफा फिर आज फिर एक चीज जो वाज़ेह कर दी है कि तहरीक इंसाफ की बाहर नाज़रीन जो कंप्रोमाइज्ड लेला लीडरशिप है, उनके ऊपर भी इमरान खान ने कहा कि जनाब इनके ऊपर कोई, बल्कि एक तासुर दिया है कि जनाब इमरान खान उन्हें इग्नोर कर रहा है, बिल्कुल साइडलाइन कर रहा है, बिल्कुल साइडलाइन कर दिया। इमरान खान अब नाज़रीन दो चीजों के ऊपर रिलाई कर रहा है। एक तो पाकिस्तान के अवाम के ऊपर, तो वो इमरान खान का पहले से ही उनके हवाले से, अवाम के हवाले से एक मौक़िफ़ मौजूद है कि ये मेरे साथ खड़ी है। लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान नाज़रीन तहरीक इंसाफ की वो नई इमर्जिंग एक जेनजी लीडरशिप, नई यंगस्टर्स, मिलीनियल्स, ये वो नौजवान लीडरशिप है जो खबर पख्तूनख्वा से नाज़रीन इमर्ज हो रही है। इनके ऊपर इमरान खान ज्यादा रिलाई कर रहा है, इनके ऊपर इमरान खान ज्यादा ट्रस्ट कर रहा है। एक दफा फिर नाज़रीन इमरान खान ने अडयाला जेल से सख्त तरीन गुफ्तगू की है, सख्त तरीन बातचीत की है और ये डायरेक्टली अगेन उन्होंने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब का नाम लेकर उन्हें टारगेट किया और उनके बारे में सख्त तरीन अल्फाज इस्तेमाल किए। ये आपके सामने रखते हैं, लेकिन सबसे पहले नाज़रीन अडयाला जेल के बाहर कि आपको एक वीडियो दिखाते हैं। वहां पर एक गाड़ी वाला आया, उसने अचानक से आकर अलीमा खान साहबा ने जो धरना दे रखा था वहां पर टक्कर मारी। एक खातून बेचारी जख्मी हुई है, बड़ी दर्द की पोजीशन में वो वहां पर बैठी हुई है। ये आप वीडियो देख लें। दूसरी तरफ नाज़रीन सलमान अकरम राजा की अगेन नाज़रीन तौहीन की गई और उनकी मुलाकात नहीं होने दी गई। ये कोई 7वीं 8वीं दफा है नाज़रीन सलमान अकरम राजा साहब इस्लामाबाद हाईकोर्ट के ऑर्डर्स लेकर जा रहे हैं, बार बार जजेस को बता रहे हैं। जजेस को आज फिर उन्होंने जस्टिस अरबाब ताहिर साहब को खड़े होकर यह कहा कि हुजूर वाला, माई बाप, माई लॉर्ड, आपकी इजाजत के बावजूद हम वहां पर जाते और हमारी मुलाकात नहीं होने दी जाती। नईम हैदर पंजोता साहब ये कहते हैं कि जब सलमान अकरम राजा अदालत का ऑर्डर लेकर गए और उन्होंने वहां पर अडयाला जेल की अथॉरिटीज को दिया, तो उन्होंने क्या जवाब दिया है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है, ये मैं आपके सामने रखता हूं। पंजोता साहब कहते हैं कि आज एसएचओ आजाद को इस्लामाबाद हाईकोर्ट के जज अरबाब मोहम्मद ताहिर का रिटन ऑर्डर हमने दिया कि सलमान अकरम राजा की मुलाकात करवाई जाए। तो एसएचओ ने कहा कि मैं ऊपर से पूछकर बताता हूं। हालांकि अटॉर्नी जनरल ने जेल हुकाम को अदालत का हुक्म पहुंचा दिया था, बकायदा से अटॉर्नी जनरल को ना दे, जस्टिस अरबाब ताहिर ने अदालत के अंदर खड़े होकर सबके सामने यह कहा कि भाई उन्हें फोन करें, उन्हें कन्वे करें, मेरा पैगाम उन तक पहुंचाए कि सलमान अकरम राजा की मुलाकात करवाई जाए। उसके बावजूद नाज़रीन मुलाकात नहीं हुई, बल्कि एसएचओ ये कह रहा है कि मैं पूछ कर बताता हूं। अडयाला जेल के बाहर नाज़रीन आज एक नया नारा लगा है और वो ये है कि मैं पूछ कर बताता हूं। उन्होंने कहा ना मैंने रोटी खानी है, नारा लगा पूछ कर बता, मैंने वॉशरूम जाना है, नारा लगा पूछ कर बता, मैंने नल खोलना है पूछ कर बताता हूं, मैंने पॉलिश करनी है कहा पूछ कर बताता हूं, मैंने ये करना है पूछ कर। तो नारा लगा है नाज़रीन हर चीज के ऊपर कि भाई पूछ कर बताता हूं, यानी जो भी होगा पूछना पड़ेगा। अगर किसी ने नाज़रीन लैट्रिन में भी जाना है तो वो पूछ कर बताएगा, किसी ने रोटी का नवाला लेना है तो वो पूछ कर बताएगा। बगैर पूछे नाज़रीन कुछ भी नहीं होना। तो ये नारा पाकिस्तान के अंदर लगना शुरू हो गया, लोगों ने दीवारों के ऊपर लिखना शुरू कर दिया है कि मैं पूछ कर बताता हूं। अब नाज़रीन अलीमा खान साहबा को इजाजत नहीं मिली, उसके बाद नूरीन साहबा को इजाजत नहीं मिली, डॉक्टर उस्मा को इजाजत मिली है। डॉक्टर उस्मा नाज़रीन ये बिल्कुल भी, यानी थोड़ा बहुत भी पॉलिटिक्स से इनका ताल्लुक नहीं है। इनकी गुफ्तगू से ही आपको अंदाजा हो जाता है, एक बड़ी अलग तबीयत की वो शख्सियत है। और बाहर आकर भी जब वो गुफ्तगू करती हैं तो वो फ्लो नहीं होता, वो तसलसल नहीं होता, बड़ी मुश्किल से वो चीज़ों को गैदर कर रही होती हैं। फिर नाज़रीन जो टेम्परामेंट या जो स्टांस या जो पोजीशन या जो जितनी बहादुरी दिलेरी अलीमा खान साहबा के अंदर, ये सब भी बहादुर हैं, लेकिन वो जो फरवानी है या जो वो फ्लो है, जो फ्लुएंसी है गुफ्तगू की, तसलसल की, और इमरान खान का पैगाम को और हर चीज को गैदर करके बाहर लाकर आवाम के सामने रखना, वो डॉक्टर उस्मा की नाज़रीन नजर नहीं आ रही। लेकिन बहरहाल उन्होंने आज कुछ एक चीजें वादे की हैं। उन्होंने कहा कि मैंने जाकर इमरान खान को सब कुछ बताया कि बाहर क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। उन्होंने कहा कि मैंने इमरान खान को कहा कि मुज़ाकरात की बातें चल रही हैं और एक नई टीम खड़ी हो गई, ग्रुप खड़ा हो गया और वो कह रहे हैं हम मुज़ाकरात करेंगे। खान ने बड़ा वाज़ेह तौर पर कहा कि मुज़ाकरात कैसे हो सकते हैं, बातचीत का कोई फायदा नहीं है। जब भी एस्टेब्लिशमेंट से बातचीत होती है ये हमारे ऊपर जुल्म ढा देते हैं, हमारे ऊपर मजीद सख्तियां कर देते हैं, लिहाजा किसी भी तरह से कोई बातचीत नहीं होगी।
سارا کنٹرول اس وقت فرد واحد کے پاس ہے، اور اس میں انہوں نے فیلڈ مارشل صاحب کا نام لیا کہ سارا جو کنٹرول ہے وہ پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کے پاس ہے۔ پھر عمران خان نے ناظرین بڑی سخت ترین زبان استعمال کی، انہوں نے کہا کہ وہ کتنا ظالم انسان ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر، بلکہ انہوں نے آج یہ بھی کہا کہ وہ ایک ذہنی مریض ہے۔ تاریخ میں جتنا ظلم عاصم منیر صاحب نے کیا ہے، اس کا جو اس کی جو کہانی ہے وہ دنیا کی تاریخ میں نہیں ملتی۔ یہ عاصم لو ہے جہاں پر ہم جی رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی کی کوئی بھی لیڈرشپ کسی سے کوئی بات چیت نہیں کرے گی۔ میں تحریک انصاف کو واضح کرنا چاہتا ہوں، ہم کوئی مذاکرات نہیں کریں گے۔ تو وہ ناظرین جو ڈیل، ڈسکشن، بیک ڈور، مذاکرات، بات چیت، اسے عمران خان نے اٹھا کر سائڈ پر پھینک دیا ہے کہ تحریک انصاف کسی بھی طرح کا کوئی بھی مذاکرات نہیں کرے گی، کسی بھی طرح کے ڈائلاگ کے اندر نہیں جائے گی، نیگوسیشنز کے اندر نہیں جائے گی۔ ہم ریزسٹ کریں گے، ہم مزاحمت کریں گے، اور ہم نے اسی کے ذریعے ایک سیاسی راستہ نکالنا ہے۔ پھر ناظرین عمران خان نے کہا کہ اگر مذاکرات ہوں گے بھی تو وہ صرف محمود خان اچکزئی یا علامہ راجہ ناصر عباس ہی کریں گے۔ اب یہ ناظرین دو لوئلسٹ، دو جو ایک آئیڈیالوجی کے اوپر کھڑے ہیں، جو اپنے نظریے کے اوپر ناظرین کھڑے ہیں، عمران خان کے ناظرین وہ دوست جو کہ مشکل ترین ٹائم پر عمران خان کے ساتھ آ کر کھڑے ہوئے ہیں، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور جناب محمود خان اچکزئی صاحب، یہ ناظرین کٹ سکتے ہیں، یہ دونوں مر سکتے ہیں، انہیں ناظرین عبرت کا نشانہ بنایا جا سکتا ہے، لیکن یہ عمران خان سے بے وفائی نہیں کر سکتے، یہ پاکستانی عوام سے بے وفائی نہیں کر سکتے۔ دنیا کا کوئی بھی ظلم نہ دی، کوئی بھی ظلم، قیامت ان کے اوپر بھرپا کر دی جائے، یہ پیچھے نہیں ہٹنے والے لوگ۔ تو تحریک انصاف کی ناظرین تمام تر جو باہر قیادت ہے ناظرین، انہیں عمران خان صاحب نے سائیڈ لائن کر دیا ہے، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جو بھی فیصلے ہوں گے اب کسی بھی تحریک کے حوالے سے یا کسی بھی مذاکرات کے حوالے سے، وہ ہمارا الائنس کرے گا، یعنی کہ علامہ راجہ ناصر عباس صاحب اور محمود خان اچکزئی صاحب ایک قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر کے لیے عمران خان صاحب نے نامزد کیے ہوئے، اور دوسرے سینٹ کے اپوزیشن کے لیے عمران خان صاحب نے نامزد کیے ہوئے۔ تو ناظرین بالکل ٹیم عمران خان کی چینج ہو چکی ہے، اور عمران خان بالکل بھی باہر کسی اور کو دیکھ نہیں رہا، ان دو شخصیات کو یا پھر خیبر پختونخوا کی بالکل نوجوان لیڈرشپ کو۔ آج ہم نے ناظرین انٹرویو کیا خیبر پختونخوا کے جو ایک گورنمنٹ ہے، ان کے جو ترجمان ہیں شفیع اللہ جان صاحب، میں نے ان سے آف دا ریکارڈ پوچھا، میں نے کہا بھائی آپ کی عمر کیا ہے؟ انہوں نے کہا 34 سال عمر ہے۔ تو 30-34 سال کا لڑکا ناظرین، ایک نوجوان لڑکا آج ایک صوبے کا ترجمان ہے، وہاں کا فیس ہے، وہاں کا ریاست، وہاں کے جو صوبے کے اندر گورنمنٹ ہے ناظرین، اس کا ایک بیانیہ وہ عوام کے سامنے رکھتا ہے۔ تو یہ ہم نے پاکستان میں ناظرین امیجن بھی نہیں کیا تھا، یہ ہم نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک 30-34-35 سال کا لڑکا، ایک نوجوان لڑکا، بالکل نوجوان، ایک بالکل ینگ بلڈ، وہ ایک صوبے کی گورنمنٹ کی ترجمانی کرے گا۔ دیٹس وائی آپ دیکھ رہے ہیں کہ خیبر پختونخوا کے اندر کلیئرٹی ہے۔ انہوں نے بڑا واضح کیا کہ کے پی کے اندر بھائی جان، اب آج کے بعد جو بھی ہوگا، بلکہ سیاست.pk پر انٹرویو موجود ہے، آپ جا کر دیکھ لیں، اس کے ہم ٹی او آرز طے کریں گے۔ اگر ملٹری آپریشن ہوگا ہم ٹی او آرز طے کریں گے، منرلز اور مائن کے حوالے سے کوئی بھی چیز ہوگی ہم ٹی او آرز طے کریں گے، ہم بیٹھیں گے، بات چیت کریں گے، اور جو بھی کارروائی ہونی ہوگی خیبر پختونخوا میں وہ ٹی او آرز کے تحت ہوگی۔ پھر انہوں نے کہا کہ ہم نے اے پی سی بلوائی ہوئی ہے، ہم نے جرگا بلایا ہوا ہے، اور یہ 12 تاریخ کو اے پی سی اور جرگا ہونا ہے، اور وہاں پر ہم بہت سارے فیصلے کریں گے، اور ٹی او آرز باقاعدہ سے سب کے سامنے رکھ دیں گے، اور اسی طرح سے چیزیں چلیں گی، اور اسی طرح سے آگے جائیں گی۔ تو بالکل ایک ناظرین نئی قیادت، نئے لوگ، نئے نام، نئے چہرے خیبر پختونخوا کے اندر ناظرین آ کر بیٹھ گئے، اور یہ بالکل نوجوان لڑکے ہیں، یہ دلیر ہیں، بہادر ہیں، ینگ بلڈ ہیں، خون جوش مار رہا ہے، کلیئرٹی کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں، بڑا واضح ان کی گفتگو ہے، بات چیت ہے، لہٰذا یہ وہ قیادت ہے ناظرین عمران خان جن کے اوپر تکیہ کیے ہوئے۔ پھر ناظرین عمران خان نے سب سے اہم ترین بات چیت کی، انہوں نے کہا کہ میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں کسی بھی طور پر عاصم منیر صاحب کی غلامی قبول نہیں کروں گا، چاہے اس کی کوئی بھی قیمت ادا کرنی چاہے۔ لبرٹی اور ڈیتھ، یا تو آزادی ہوگی اور یا تو موت ہوگی، تیسرا میرے لیے اب کوئی راستہ نہیں۔ یہ بڑا واضح عمران خان نے کیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ سلمان اکرم راجہ پر مجھے مکمل بھروسہ ہے، اور میں سلمان اکرم راجہ کے ذریعے پیغام پارٹی کے لیے باہر بھیجوں گا۔ اور پھر ڈاکٹر عظمیٰ صاحبہ نے یہ واضح کیا کہ کچھ ایک پیغامات انہوں نے صرف سلمان اکرم راجہ صاحب کے لیے بھیجے ہوئے ہیں، لہذا وہ ہم ان کے سامنے رکھیں گے اور یہ آگے جائیں گے۔ تو ناظرین جو مذاکرات اور یہ بھی کہا گیا کہ جیل سے نکال کر ہسپتالوں کے اندر کچھ شخصیات کو لے جایا گیا پاکستان کی تحریک انصاف کی، انہوں نے بڑی قربانیاں دی ہیں، بڑے لمبے ٹائم تک قربانیاں دی ہیں۔ ان کے ساتھ ناظرین جا کر ملنے والی ٹینٹڈ شخصیات ہیں، بھگوڑے ہیں، وہ جا کر ان کے ساتھ مل رہے ہیں اور وہ راستہ نکال رہے ہیں، جی تحریک شروع ہو جائے گی، جی یہ ہو جائے گا، جی وہ ہو جائے گا۔ تو لہذا وہ مل کر انفیکٹ جب وہ ملنے جاتے ہیں تو وہ خود بڑا انکمفرٹیبل محسوس کرتے ہیں۔ بلکہ ڈان اخبار کی یہ خبر تھی، اور یہ شاہ محمود قریشی صاحب کے وکیل کے جانب سے باقاعدہ سے اسٹیٹمنٹ دی گئی کہ جب یہ محترم فواد چودھری صاحب یا عمران اسماعیل یا پھر یہ سارے مولوی محمود اور یہ سارے ملنے گئے، تو شاہ محمود قریشی نے وکیل کو کال کی، بھائی آؤ اور انہیں نکالو یہاں سے، انہیں نکالو، میں ظاہر انڈرسٹینڈ کر رہا ہوں کہ میں اتنے لمبے ٹائم سے جیل کے اندر موجود ہوں، میں ریزسٹ کر رہا ہوں، مزاحمت کر رہا ہوں، اور ایسے ٹائم میں آ کر مجھے کیا بتایا جا رہا ہے، کیا سمجھایا جا رہا ہے، یعنی کہا جا رہا ہے کہ ایک قدم پیچھے ہٹ جائے نہیں تو اور مار پڑے، اور اس سے زیادہ پھر یہی ہے کہ
सूलियों पर लटका दें, और इसके अलावा और तो कुछ नहीं होता ना। आज भी खान ने वादे किया कि भाई जितना हमारे ऊपर जुल्म हो रहा है इतना किसी के ऊपर नहीं हो रहा। तो नाज़रीन वो जो डिस्कशन या बातचीत या नेगोशिएशन या जो कुछ बैठकर सॉर्ट आउट करना है, नजर नहीं आ रहा कि इसमें से कुछ भी निकलेगा, क्योंकि बहुत सख्त तरीन स्टांस है इमरान अहमद खान ने आगे, बहुत सख्त तरीन स्टांस। यहां से चीजें नॉर्मलाइज कैसे होंगी इमीडिएट फ्यूचर में, इस गुफ्तगू के बाद नाज़रीन आपको कुछ भी नजर नहीं आता। आपके सामने कोई भी क्लैरिटी नहीं है। ये बड़ा एविडेंट है, बड़ा क्लियर है नाज़रीन कि इमरान खान 1% भी बैकफुट पर जाने के लिए तैयार नहीं है। तो फवाद चौधरी साहब का जो फार्मूला था कि तहरीक इंसाफ एक कदम पीछे हटे और हुकूमत एक कदम आगे आए, तो खान कह रहा भाई रहने दे, कोई वर्कशॉप करो, ठंडा पानी पियो, ये सर्दियां हैं, कोई सूप शूप मारो, डंड शंड पे लो, को भागो दौड़ो, ताकि कोई वजन शजन कम हो, बाकी इन चीजों को आप रहने दें। तो ये बड़ी क्लैरिटी नाज़रीन तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट की जानिब से आई है। एक और नाज़रीन बड़ा अलार्मिंग नंबर है और ये बड़ा परेशान कुन नंबर है। ये आया है जो लोग पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं नाज़रीन, ये डॉक्टर कैसर बंगाली हैं, माहिर इकोनॉमिस्ट हैं, इनकी जानिब से दिया गया है। इनका ये कहना है कि पाकिस्तान में बड़ी तादाद में हुनरमंद और तालीम याफ्ता नौजवान बैरून मुल्क जा रहे हैं। रवां माली साल के पहले 6 माह में 3.5 लाख पाकिस्तानी मुल्क छोड़ चुके हैं। सिर्फ इन 6 महीनों में नाज़रीन, गुज़श्ता 6 महीनों में 3.5 लाख बंदा पाकिस्तान छोड़ चुका है। और उनके मुताबिक अभी तक 26 लाख से ज्यादा पाकिस्तानी बैरून मुल्क चले गए हैं। नौजवान मुल्की हालात से मायूस है, उन्हें मुस्तकबिल के हवाले से कोई बेहतरी नजर नहीं आ रही, लिहाजा दैट्स वाई वो पाकिस्तान छोड़कर जा रहे हैं और पाकिस्तान से वो फौरी तौर पर जा रहे हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, ये जो बाकायदा से जो शिदा फातिमा ख्वाजा साहबा हैं, इनकी जानिब से स्टेटमेंट आई है कि चेयरमैन एफबीआर का कहना है, एफबीआर के चेयरमैन का कहना है कि पाकिस्तान का 1% अमीर तबका 1200 अरब का टैक्स चोर है नाज़रीन। मैंने आज अपने टैक्स रिटर्न्स नाज़रीन जो कुछ था वो जमा करवाया है। तो ये जब मैंने खबर पड़ी कि पाकिस्तान का 1% तबका नाज़रीन, पाकिस्तान की जो अशराफिया है, अशराफिया में कौन है? पाकिस्तान के जजेस, बड़े बड़े सियासतदान, बड़े बड़े साफी, बड़े बड़े जर्नैल, अच्छा ब्यूरोक्रेसी के बहुत बड़े बड़े लोग नाज़रीन, ये मिलकर अशराफिया बनाते हैं। और 1% जो तबका है नाज़रीन, ये खाली 1200 अरब रुपए की टैक्स चोरी कर रहा है, यानी 1200 अरब रुपए नाज़रीन डकार रहे हैं। तो आप अंदाजा लगाएं नाज़रीन कि जिस मुल्क के अंदर रोटी नहीं है खाने के लिए, भाई लोगों को पीने के लिए साफ पानी नहीं मिल रहा, जिस मुल्क के अंदर नाज़रीन तालीम नहीं है, जिस मुल्क के अंदर इलाज नहीं है, उस मुल्क के अंदर जो अशराफिया है उनके लिए हेवन है, उनके लिए जन्नत है। अशराफिया ने क्या करना है? अशराफिया ने डंडा उठाना है, सोटा उठाना और मुझे और आपको लितर फेरने, दैट्स इट। उसके बाद नाज़रीन उन्होंने जाली कवानीन बना देने, मार मार कर चमड़ियां उतारनी, केसेस, मुकदमा, घसीटो, इसे इधर ले जाओ, उसे उधर ले जाओ, और फिर आवाजों को दबाकर कंट्रोल करके नाज़रीन पैसे कमाए जाते हैं, माल कमाए जाते हैं। पाकिस्तान में नाज़रीन 3-4 सालों से खौफनाक क्राइसिस है, लोगों की जिंदगी बर्बाद हो गई, सेविंग्स की तबाही निकल गई उनकी। आप यकीन माने पाकिस्तान के अशराफिया ने सारे क्राइसिस की एक इकोनॉमी है और उन्होंने फायदा उठाया, उन्होंने इसमें से पैसे बनाए, उन्होंने इसमें से माल बनाए। खौफनाक नंबर है नाज़रीन, 1200 अरब रुपए पाकिस्तान की 1% यानी अशराफिया खाली ले जा रही है। ख्याल रखिएगा, अपडेट करेंगे। अल्लाह हाफिज।